अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दरूद इब्राहिमी का मुशाहिदा लेके आप लोगों के सामने हाजिर हुई हूँ। वो लोग जो कि जिन जिन्नात से बहुत परेशान हैं, उन लोगों के लिए ये वाक़या बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाला है। वैसे तो सोल्यूशन मैं पहले ही बता देती हूँ कि दरूद इब्राहिमी है, लेकिन इस वीडियो के आखिर में मैं ये भी बताऊँगी कितना पढ़ना है, कितनी मुस्तकिल मिजाजी से आपने इसको पढ़ना है। और लेकिन इस वाक़ये को पहले सुन लीजिए। तो ये एक बहन है जो कहती है कि मेरी बहन की शादी हुई तो उसके साथ कुछ यूँ हुआ कि हवाई मखलूक यानी आसेब का मसला शुरू हो गया, जिसकी वजह से इसकी अज़वाजी ज़िंदगी मुतासिर हुई बहुत ज़्यादा। मगर क्योंकि मेरे बहनोई यानी मेरे खालाजाद थे जो इंतहाई शरीफुल नफ्स और मोहब्बत करने वाले इंसान थे, इसीलिए उन्होंने मेरी बहन का भरपूर साथ दिया। मेरी बहन के साथ जब ये वाक़यात हो रहे थे तो सब घर वाले परेशान थे। इसी दौरान कहती हैं कि मुझे मलेरिया का शदीद मर्ज़ लाहक हो गया, मगर इस तेज़ बुखार की हालत में भी दरूद शरीफ पढ़ के अल्लाह ताला से दुआ करती रही कि या अल्लाह मेरी बहन के मसले का कोई हल मिल जाए, क्योंकि मलेरिया बुखार था और रात के वक्त बुखार 106 सेंटीग्रेड तक पहुंच जाता था। तो रात को मुझे नींद नहीं आती थी, दिन में बुखार की शिद्दत कम होती थी, रात को बुखार तेज़ हो जाता। जब दिन में बुखार की शिद्दत कम होती तो कुछ देर के लिए कहती है मेरी आंख लग जाती। एक सुबह ज़बान पर दरूद सलाम का विर्द जारी था। सुबह 10 बजे करीब का वक्त हो गया और दरूद शरीफ पढ़ते पढ़ते कहती हैं कि मेरी आंख लग गई। ख्वाब देखा कि रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुनहरी जालियों के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाँव मुबारक की जानब खड़ी होकर इल्तिजाइया अंदाज में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रो रो कर अर्ज़ कर रही हूँ कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी बहन के लिए दुआ करें, मेरी बहन का मसला किसी तरह हल हो जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ मुबारक आई कि दरूद इब्राहिमी पढ़ो, और ख्वाब में ही तरीका बतलाया कि इस तरह पढ़ो। यानी मेरी बहन का चेहरा सामने लाया गया और फरमाया कि दरूद इब्राहिम पढ़कर इसके चेहरे फूंक मारकर हाथ फेरती जाओ। मैंने देखा कि इस वक्त मेरी बहन के चेहरे पर कोई साया सा था। बस ज्यों ज्यों मैं दरूद इब्राहिम पढ़कर इसके चेहरे फूंक मारती रही, चेहरा रोशन होता जाता। मेरा ख्वाब यहीं तक था। उसके बाद कहती हैं कि जब मेरा ख्वाब मुकम्मल हुआ, मेरी आंख खुल गई, एकदम ख्वाब से बेदार हुई तो मेरा बुखार तो उतर चुका था। मैंने फ़ौरन अपनी बहन को फ़ोन किया और उसको दरूद इब्राहिम पढ़कर इसी तरह अमल करने को कहा, और मैंने खुद भी दरूद इब्राहिम पढ़कर कसरत से पढ़कर तसव्वुर में इसके चेहरे पर दम किया। तो अल्लाह के फजल और दरूद इब्राहिमी की बरकत से कुछ ही अरसे में मेरी बहन को आसेब से निजात मिल गई। यहाँ पर देखें कितना खूबसूरत ये वाक़या है कि कोई किसी पीर साहब के पास, किसी रूहानी आलिम ग़ाज़िल किसी के पास जाना नहीं पड़ा। उनकी खुशनसीबी के ना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना सिर्फ नज़र आए बल्कि उनकी आवाज़ मुबारक भी इनको सुनाई गई। तो यहाँ पर अब पहले तो बात कर ली जाए कि सलूशन क्या है हर उस इंसान का जिसके ऊपर जादू जिन्नात या आसेब वगैरह का इशू है। आपने सिंपली यही काम करना है कि आपने दरूद इब्राहिमी पढ़ना है। अब बात कर लेते हैं कितना पढ़ना है। स्टार्ट में तो आपने 313 दफ़ा पढ़ना है। अब वो लोग जो कहते हैं हमसे नहीं पढ़ा जा रहा, मैं आप लोगों को तभी बारहा कहती हूँ कि वीडियो के थ्रू पढ़ लें। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को वीडियोस के 3 लिंक मिल जाएंगे, बल्कि 4 मिलेंगे। एक में तरीका बताया गया है किस तरीके से आप ऑडियो वीडियो के थ्रू जो है वो दरूद इब्राहिमी पढ़ सकते हैं। बाकी जो दरूद इब्राहिमी की वीडियोस है उसमें एक में 100 दफ़ा पढ़ा गया है, एक में 1000 दफ़ा पढ़ा गया है और एक में 313 दफ़ा पढ़ा गया है। अच्छी बात तो यही है कि आप खुद पढ़ सके, लेकिन अगर ऐसा नहीं हो पा रहा क्योंकि तबीयत ऐसी हो जाती है और बहुत ज़्यादा जो है वो जाहिर सी बात एक चीज़ चाहे कि क्योंकि आप दरूद इब्राहिमी पढ़ें, क्योंकि आपको निजात मिल जाएगी। तो कोई भी जो चीज़ हमारा बुरा चाहती है वो कभी भी हमारे लिए अच्छी बात तो चाहेगी नहीं। इसलिए आपने क्या करना है, आपने वीडियो के थ्रू भी पढ़ना है, अल्लाह ताला से दुआ भी मांगनी है। साथ साथ ये कि कम अज़ कम 313 दफ़ा ज़रूर पढ़ें। 100 मरतबा ही वीडियो बार बार चला लें। 100 वाली वीडियो है उसको बार बार चला लें 3 दफ़ा, इस तरीके से पढ़ लें। अब बात कर लेते हैं कितना पढ़ना है। बेहतर तो ये है कि जैसे मैं हमेशा कहती हूँ 1000 मरतबा, लेकिन क्योंकि डेफिनेट सी बात है कि इंसान अगर बुखार में मुब्तला है तो वो उस तरह फुर्तीला होकर काम नहीं कर सकता कोई भी। इसलिए मैं आपसे यही कहूँगी मुस्तकिल मिजाजी। तो पहला तो मैंने बता दिया कि पढ़ना कितना है, और दूसरी बात ये जितना ज़्यादा पढ़ते जाएंगे उतनी ज़्यादा आसानी होती जाएगी। लेकिन एक दफ़ा भी पढ़ेंगे तो भी आसानी होती चली जाएगी। लेकिन जब देखें किसी को बीमारी होती है ना तो उससे बीमारी के साथ मेडिसिन दी जाती है, क्योंकि बीमारी तो अल्लाह ताला ने शिफा देनी होती है। ठीक है, बहुत सारे लोग हैं जो कोई मेडिसिन नहीं खाते फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह उनकी बॉडी में इतनी इम्यूनिटी अल्लाह ताला ने रखी हुई है कि वो ठीक हो जाते हैं, लेकिन टाइम उनको ज़्यादा लग जाता है बनिस्बत इसके जो दवाई खा लेते हैं। तो बेहतर तो यही है कि आप दरूद इब्राहिमी पढ़ें। अच्छा, अब यहाँ बात उन लोगों की भी कर लेते हैं जो कि ज़्यादा नहीं पढ़ सकते। आपने मुस्तकिल मिजाजी से पढ़ना है। 100 दफ़ा पढ़ लें, 11 दफ़ा पढ़ लें, मतलब कि आपने पढ़ना ज़रूर है और आहिस्ता आहिस्ता आपने तादाद बढ़ानी है, चाहे एक दफ़ा ही क्यों ना हो।
یہاں پر ہمارا جو پہلا رشتہ اس دنیا میں بنا تھا نا وہ تھا میاں بیوی کا۔ اب یہاں انڈرسٹینڈ کریں کہ اللہ تعالیٰ نے ماں باپ کا رشتہ بھی نہیں بنایا، پہلے میاں بیوی کا رشتہ بنا۔ تو یہ ایسا رشتہ ہے جو شیطان کو سب سے زیادہ برا لگتا ہے، اور وہ کبھی بھی نہیں چاہتا کہ میاں بیوی جو ہیں ان کے درمیان محبت ڈلے۔ تو یہی چیز آگے سے استغفر اللہ لوگوں میں ٹرانسفر ہوتی ہے، ان کے اندر حسد ہوتی ہے، نظر ہوتی ہے کہ فلاں کپل جو ہے وہ خوش کیوں ہیں۔ آپ یقین کریں ہم نے ایک ایسا واقعہ بھی سنا تھا جس کے اندر ایک اتنا تیز عمل کروایا گیا تھا، اور پھر وہی بات ہو جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مرضی کے بغیر ایک پتہ نہیں ہل سکتا، لوگوں کی آزمائش ہوتی ہے اس کے اندر۔ تو یہاں پہ اس جو لڑکی تھی اس کو کیا تھا، ان کی شادی اتنی ڈسٹرب ہو گئی کہ طلاق تک نوبت آ گئی۔ پتہ پھر یہ چلا کہ جب میاں بیوی اکیلے ہوتے تھے کمرے میں تو بیوی کو خاوند کا چہرہ ایک جانور کی طرح بنا نظر آتا تھا، تو وہ ڈر جاتی تھی۔ کوئی بھی انسان ہو ڈر جائے گا کہ ایک دم سے ایک اچھے بھلے شخصی شکل کیا ہوگی۔ اور یہاں پہ یہ بات انڈرسٹینڈ کرنے کی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اذن کے بغیر کچھ بھی نہیں چل سکتا۔ تو اگر کسی پہ ہو رہا ہے، دیکھیں جادو برحقے کروانے والا کافر، ایون کروانے کا حکم دینے والا بھی کافر ہے۔ تو یہاں یہ بات انڈرسٹینڈ ہم سب کو کرنی چاہیے کہ درود ابراہیمی وہ واحد حل ہے جس سے اس چیز کا طور ہے، جس سے اس چیز میں آسانی ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہاں پر یہ کہ آپ لوگ اس کی تعداد آہستہ آہستہ بڑھاتے جائیں، پر پڑھنا مت چھوڑیں۔ یہاں وہ لوگ اکثر ڈی موٹیویٹ ہو جاتے ہیں جو کہتے ہیں جی ہم سے 1000 نہیں پڑھا جاتا۔ آپ کیوں ڈی موٹیویٹ ہو رہے ہیں؟ آپ 100 مرتبہ پڑھ لیں، 100 بھی زیادہ لگ رہا ہے آپ 11 دفعہ پڑھ لیں، 11 دفعہ بھی زیادہ لگ رہا ہے اگر تو 5 دفعہ پڑھ لیں، ہر نماز کے بعد ایک ایک دفعہ۔ آپ نے ہر دعا میں تو پڑھنا ہی ہوتا ہے، کیونکہ درود پاک کے بغیر تو آپ کی دعا اوپر جاتی ہی نہیں ہے۔ تو درود ابراہیمی کو چھوڑیں مت، مستقل مزاجی سے آپ پڑھیں آپ، لیکن دل میں یہ یقین رکھیں کہ میں نے اس کو 1000 تک لے کے جانا ہے۔ روز صبح اٹھ کر تحیہ کریں میں نے 1000 پڑھنا ہے، پھر چاہے 5 دفعہ پڑھا جائے۔ ہماری جو یہ دنیا ہے نا یہ ہمارے لیے آزمائش کی جگہ ہے، یہ کبھی آپ کے لیے جنت اگر بن جا رہی ہے نا تو پھر پیچھے کچھ بھی نہیں رہ جانا آپ کے لیے۔ اسی لیے ضروری یہ ہے کہ ہم اس دنیا کو جنت نہ بنائیں، بلکہ اس دنیا میں اپنا ایک مسافر کی طرح وقت گزاریں، جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس دنیا میں ایسے رہو کہ مسافر ہو۔ آپ اگر ایک اسٹیشن پہ بیٹھے ہیں، آپ کہاں وہاں پر اپنا سامان بویا بستر سب کھول کے گھر تعمیر کر لیں گے، ٹینٹ لگا لیں گے؟ ایسا تو نہیں ہے، آپ وہاں پر بس تھوڑے عرصے کے لیے ہی بیٹھیں گے۔ اگر آپ کو یعنی ایسے لوگ بھی دیکھیں، اللہ تعالیٰ برے وقت سے بچائے، جو کہ اسٹیشن پر سو جاتے ہیں، ان کا کوئی والی وارث نہیں ہوتا، اور جن کے پاس وہ آئے ہوتے ہیں وہ کہیں ان کو لینے نہیں آ سکتے، تو وہ اسٹیشن پہ، ایک میں نے بوڑھی عورت کو دیکھا وہ اسٹیشن پر سو گئی۔ اب آپ دیکھیں کہ یہاں پر کیا المیہ ہے لوگوں کا کہ لوگوں میں احساس ہی ختم ہو گیا، اور احساس کے ساتھ ساتھ پھر سیکنڈ چیز یہ آ جاتی ہے کہ لوگ مدد کرنے سے بھی ڈرتے ہیں۔ یہاں پر تو ایسے سے واقعات ہوئے ہیں کہ ایک عورت تھی بوڑھی، اور اس کو وہ گھر کے باہر آئی، کہیں ایک دم سے وہ گر گئی، تو اوپر کہیں گھر کے اوپر وہ عورت دیکھ رہی تھی، اس نے فوراً بھاگی ہوئی آئی، اماں جی کر کے اندر لے گئی اپنی میڈس کے ساتھ، اور اس عورت نے کہا میں اپنے بیٹے کو فون کرنا چاہتی ہوں۔ اس نے فون کیا اور کہا جی کہ 2 گولیاں اور 2 کیپسول بھیج دو۔ 2 گولیاں عورتیں تھیں اور کیپسول جو تھے وہ آگے سے آدمی تھے، اور وہ اس اماں جی نے پورے گھر میں ڈاکہ ڈلوا دیا۔ آپ یقین کریں وہ گھر ایک پولیس آفیسر کا تھا، اس گھر میں بہت زیادہ پولیس آئی اس انویسٹیگیشن کو کرنے کے لیے، لیکن کچھ بھی نہیں ملا۔ اب یہاں پہ یہ واقعہ اس لیے سنایا گیا ہے کہ دیکھیں ہم لوگ اس زمانے میں کسی پہ ٹرسٹ بھی بندہ نہیں کر سکتا، تو نیکی کرتے ہوئے بھی بندہ ڈرتا کہ کہیں گلے نہ پڑ جائے۔ لیکن پھر وہی بات ہے کہ اگر ہم درود ابراہیمی پڑھیں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ضرور بچائیں گے، اللہ تعالیٰ اپنی نیکی کو ضائع نہیں ہونے دیں گے، اللہ تعالیٰ خود ہی آپ کو جو ہے وہ ایک بہترین طریقے سے اس جگہ سے گزار دیں گے، آپ کے کام بنا دیں گے۔ ہم اکثر اوقات دیکھتے ہیں کہ درود ابراہیمی جب ہم پڑھتے ہیں تو ہماری لائف میں وہ کام جو اٹکے ہوتے ہیں وہ بن جاتے ہیں۔ تو ایک بات یہ تہیہ کر لیں کہ جب آپ درود ابراہیمی پڑھیں گے آپ نے یہ بات اپنے مائنڈ میں رکھنی ہے کہ آپ نے اس کو چھوڑنا نہیں ہے۔ اور حقیقت کی بات تو یہی ہے کہ آپ جن کے اوپر خدا نخواستہ کوئی آسیب یا جنات کا مسئلہ ہوتا ہے، جب وہ درود ابراہیمی پڑھتے ہیں، یا کوئی بھی غرض سے جو بندہ درود ابراہیمی پڑھنا شروع کرتا ہے، پھر درود ابراہیمی اللہ کے فضل سے اس کے ساتھ رہ جاتا ہے، اور یہ سب سے بڑی کامیابی ہے۔ پھر وہ جو پرابلم بھی ہے نا وہ بھی آپ سمجھے ایک نعمت بن کے آئی ہے کہ اس کی وجہ سے آپ درود ابراہیمی سے جڑ گئے۔ میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر میرے بہن بھائی کو جو اس پرابلم میں مبتلا ہے اسے نکالیں اور آسانیاں کریں ان کی زندگیوں میں۔ ہر وہ کپل، نیا جوڑا یا کچھ بھی جن کی ابھی شادی کافی ٹائم سے چل رہی ہے یا کافی ٹائم سے ہوئی بھی ہے، چاہے وہ پتہ نہیں کس عمر کو پہنچ گئے، میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سب کے درمیان محبت قائم و دائم رکھے، آمین، عزت قائم کرے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں مرتے دم تک درود ابراہیمی سے جوڑے رکھے، آمین ثم آمین۔ چلیں جی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔